उसी तरह से नेकियां अता फरमाता है। मफ़हूम हदीस है कि महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शान को इस अंदाज से बयान फरमाया। हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौरे खिलाफत था, तो एक यहूदी पादरी आलिम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मिलने आया और कहने लगा कि मेरे चंद सवालात हैं इस्लाम के बारे में, तो अगर मुझे इजाजत दो तो वो सवालात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और वो दौर था हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का। नजरान से आने वाला वो पादरी आलिम यहूदी जब उसने हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आने की इजाजत तलब की, तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसे इजाजत दी। तो आकर कहने लगा कि मेरे 4 सवाल है, उन सवालों का मुझे जवाब चाहिए। तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस शख्स को कहा कि जाओ हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास, वो तुम्हारे इन सवालों का जवाब देंगे। तो वो यहूदी पादरी आलिम जब हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास हाजिर हुआ तो कहने लगा कि पहला सवाल तो ये है कि मुझे जन्नत की समझ नहीं आती, जिसका कुरान में तूल और अर्ज जिस अंदाज से बयान किया गया कि जमीन और आसमान जितनी बड़ी होगी, तो अगर जन्नत इतनी बड़ी है तो बताओ दोज़ख कहाँ होगी। दूसरा सवाल कि दुनिया में कौन सी ऐसी चीज है जो जन्नत की मिसल है, और जिस तरह जन्नत में बंदा चला जाए जो फल जो कुछ भी खाना चाहे उसका ना जायका खत्म होगा ना वो चीज खत्म होगी, तो दुनिया में ऐसी कौन सी चीज है जिसको जितना भी पढ़ा जाए देखा जाए तो उसकी वुसात उतनी बढ़ जाएगी। और फरमाया कि तीसरा सवाल यह है कि आसमान का कुफल यही ताला भी है, और चौथा सवाल यह है कि जमीन पर सबसे पहले किसका खून गिरा था। ये 4 सवाल थे उस यहूदी के जो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने पेश कर रहा था। तो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उन्हें इन 4 सवालों के जवाब इस अंदाज से दिए और फरमाया कि पहला सवाल यह है कि जन्नत के बारे में एतराज है कि जन्नत का तूल और अर्ज इतना बड़ा है, तो फिर वो दोज़ख कहाँ होगी, जन्नत कहाँ पर होगी। तो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि अच्छा ये बताओ कि जब दिन आता है तो रात कहाँ होती है, जब रात आती है तो दिन कहाँ होता है, तो दिन भी तो मौजूद होता है, रात भी मौजूद होती है, तो इसी तरह जन्नत भी मौजूद है और इसी अंदाज से दोज़ख भी मौजूद है। फरमाया कि तुम्हारा दूसरा सवाल कि वो कौन सी चीज है जो मेवाए जन्नत की मिसल है, जन्नत के मेवे की तरह है। फरमाया कि दुनिया में उसकी मिसल जो है वो कुरान पाक है। कुरान पाक वो किताब है कि इसको जन्नत के मेवाजात की मिसल कहा जाता है कि जिस तरह जन्नत के मेवे खत्म नहीं होते, इसी तरह कुरान की तालीम भी खत्म होने वाली है। कुरान को भी जितना भी पढ़ा जाए, जितना समझा जाए, तो उसको उतना पढ़ने को दिल करता है, उतना समझने को दिल करता है। तो दुनिया की कोई ऐसी किताब नहीं है जो कुरान की मिसल हो कि दुनिया की कोई भी ऐसी किताब उठा लो, 2 मरतबा पढ़ने को दिल करेगा, 4 मरतबा पढ़ने को दिल करेगा, लेकिन ये लारैब किताब, ये कुरान पाक ऐसी किताब है जिसको जितनी मर्तबा भी पढ़ोगे हर मर्तबा ये अलग लज्जत से, अलग सुकून से बंदे को नवाजती है। अब कुरान पाक को पढ़ते पढ़ते उम्रें गुजर जाती है, लेकिन कुरान ऐसी किताब है जिसको पढ़ते पढ़ते बंदा थकता नहीं, उकताता नहीं। दूसरी किताबें 1 मरतबा पढ़ेगा, 2 मरतबा पढ़ेगा, 4 मरतबा पढ़ेगा, थक जाएगा, फिर पढ़ने को दिल नहीं करेगा। लेकिन लारैब किताब ऐसी है
جس کو جتنی مرتبہ بھی پڑھا جائے تو انسان کا سکون بھی ختم نہیں ہوتا اور انسان اس قرآن سے اکتاتا ہوا بھی نظر نہیں آتا۔ فرمایا کہ تیسرا سوال تمہارا یہ تھا کہ آسمان کا بھی کوئی تالا کفر ہے؟ تو حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہاں، تو جو آسمان ہے اس کا تالا جو ہے وہ شرک ہے، اور شرک ایسا گناہ ہے جس سے آسمان کو کفر لگا دیا جاتا ہے، تالا لگا دیا جاتا ہے، اور اگر اس کی چابی ڈھونڈنی ہو تو وہ کلمہ طیبہ ہوتی ہے۔ فرمایا کہ چوتھا سوال زمین پر سب سے پہلے کس کا خون گرا تھا؟ تو حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ زمین پر سب سے پہلے جو خون گرا تھا وہ حضرت حابیل جب پیدا ہوئے تھے، اس وقت حضرت امہ حوا علیہ السلام سے خون نکلا تھا جس کو زمین نے جذب کر لیا تھا۔ جب یہودی نے یہ 4 سوال حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سنے تو بڑا حیران ہوا اور کہنے لگا اگر اجازت ہو تو ایک اور بھی اعتراض ہے، ایک اور بھی سوال ہے، اس کے بارے میں بھی آپ جواب عنایت فرمائیے۔ تو جب اس یہودی نے 5واں سوال کیا اور پوچھا کہ اللہ کہاں ہے، تو حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس یہودی کا یہ سوال سن کر مسکرائے اور کہنے لگے کہ یہی سوال تو میں نے اپنے محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے تھے، ایک فرشتہ مغرب کی جانب سے آیا، آپ نے پوچھا اے فرشتے کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اللہ کی بارگاہ سے آپ کی طرف آیا ہوں۔ ایک اور فرشتہ جو 7ویں آسمان سے آیا تو محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا اے فرشتے تم کہاں سے آئے ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں اللہ کی بارگاہ سے آپ کی طرف آیا ہوں۔ اسی طرح تیسرا فرشتہ آیا، چوتھا فرشتہ آیا، تو ہر فرشتہ الگ الگ جگہ سے آیا۔ تو محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان فرشتوں سے پوچھتے تم کہاں سے آئے ہو تو وہ یہی جواب دیتے کہ ہم اللہ کی بارگاہ سے آپ کی طرف آئے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اس وقت سمجھ لیا فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ کہ اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے، جہاں بھی اسے ڈھونڈو گے میرا رب تمہیں وہیں سے مل جائے گا۔ اس کی کوئی جہت نہیں ہے، اس کی کوئی جگہ نہیں ہے، جہت اور جگہ سے بات ہے، اور اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے۔ تو جب اس یہودی نے حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان اپنے سوالوں کے جوابات سنے تو اللہ نے پھر اس کے دل کے اندر اسلام کی محبت عطا فرمائی اور اسی وقت کلمہ طیبہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا۔ اور حضرت علی المرتضی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ محبوب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد